يوسف مناس، يوسف مناس. अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, ये सवाल हमारे जहनों में आता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को कहाँ दफन किया गया था और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ पर है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरियाए नील के अंदर क्यों दफन किया गया था, क्या सच में ऐसा ही है, इसके हवाले से हमें क्या मालूमात हासिल होती हैं, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। और हमें उम्मीद है इस दिलचस्प वीडियो को आप आखिर तक जरूर देखेंगे। जैसा कि हर मुसलमान को यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में पता है कि वो अल्लाह के प्यारे नबी थे। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के किस्से को कुरान करीम की सूरह यूसुफ में बयान किया गया है और उस सूरत की पहली आयत में इस किस्से को सबसे अच्छा किस्सा करार दिया गया है। तो जो किस्सा सबसे बेहतरीन और अच्छा है उसके बारे में जानना हर मुसलमान के लिए जरूरी है, और जो इस किस्से के बारे में जान चुके हैं उनकी जिम्मेदारी बनती है कि वो इस किस्से को उन लोगों तक पहुंचाएं जो उसे नहीं जानते, क्योंकि इस किस्से में जवाल से अरूज हासिल करने का फार्मूला बयान किया गया है। सैयदना हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के इम्तिहानों में साबित कदम रहे और सब्र करने वाले साबित हुए तो अल्लाह ताला ने उन्हें बादशाही अता की। तो नाज़रीन, जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई अपने वालिद मोहतरम सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम के हुक्म पर दरबारे मिस्र में पहुंचे और अपने भाई बिन्यामीन की रिहाई की दरख्वास्त की, तो उस मौका पर उन्होंने सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम को हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का पैगाम पहुंचाया। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद का खत पढ़ा तो ज़ारो कितार रोने लगे, जिसके बाद उन्होंने अपने भाइयों को बताया कि वो यूसुफ हैं जिसे वो बचपन में कुएं में फेंक आए थे। ये सुनकर उनके भाइयों ने उनसे माफी मांगी तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उन्हें माफ कर दिया और अपने भाइयों से कहा कि अब तुम लोग मेरा ये कुर्ता लेकर घर जाओ और अब्बा जान के चेहरे पर इसको डाल दो तो उनकी बेनाई वापस आ जाएगी। तुम सब लोग सब घर वालों को लेकर मेरे पास वापस मिस्र आ जाना। ये सुनकर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम का बड़ा भाई यहूदा कहने लगा कि ये कुर्ता मैं लेकर जाऊंगा, क्योंकि मैं यूसुफ अलैहिस्सलाम का बकरी के खून से रंगा कुर्ता लेकर गया था जिससे मेरे बाप को तकलीफ हुई थी। आज जब ये कुर्ता लेकर जाऊंगा यकीनन वो मुझसे बहुत खुश होंगे। यहूदा यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर खुशी खुशी मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई के साथ अपने वालिद और सब खानदान को लाने के लिए 200 सवारियां भी भेजी। यहूदा जैसे ही सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता लेकर मिस्र से कनान की तरफ रवाना हुआ तो उधर कनान में सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम को अपने लख्ते जिगर और जान से प्यारे बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू महसूस हुई। तो उन्होंने अपने पोतों से इसका जिक्र किया। इस बात को कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इन अल्फाज में बयान किया है कि सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम कहने लगे कि अगर तुम मुझे ये ना कहो कि बूढ़ा सटिया गया है तो मुझे तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की खुशबू आ रही है। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पोतों ने कहा, तो आप अब भी उस पुरानी सी बात पर पड़े हुए हैं, भला कहां यूसुफ और कहां उनकी खुशबू। तो जब ब्रादराने यूसुफ उनका कुर्ता लेकर घर पहुंचे और अपने वालिद के चेहरे पर डाला तो उनकी आंखें दुरुस्त हो गईं और उनकी रोशनी वापस आ गई। जिस पर सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि अल्लाह ताला के बारे में जितना मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। फिर याकूब अलैहिस्सलाम ने तहज्जुद में अल्लाह ताला से अपने बेटों की माफी की दुआ की और आपकी दुआ की वजह से तमाम बरादराने यूसुफ की बख्शिश हो गई और अल्लाह ताला ने यह खुशखबरी सुनाई कि आप बेटों के गुनाहों को आपकी दुआ से माफ फरमा दिया गया है। फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने लख्ते जिगर सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के मुल्क मिस्र जाने की तैयारियां शुरू की। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के खानदान के कुल 72 या 73 आदमी थे जो मिस्र रवाना हुए। जब हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का काफिला मिस्र के करीब पहुंचा तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम एक अजीम अल शान
جلوس کے ہمراہ آپ کے استقبال کے لیے آئے۔ اس جلوس کے دونوں طرف مصر کی عوام باادب کھڑی تھی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے یہودا سے پوچھا، کیا کہ فرعون نے مصر کا لشکر ہے؟ تو یہودا نے انہیں فرمایا، نہیں، یہ لشکر فرعون کا نہیں، آپ کے بیٹے جناب سیدنا یوسف علیہ السلام کا لشکر ہے جو آپ کے استقبال کے لیے آیا ہوا ہے۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام اس بات پر حیران ہوئے تو اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لے آئے اور آپ نے جناب سیدنا یعقوب علیہ السلام سے فرمایا کہ اے اللہ کے نبی، ذرا سر اٹھا کر آسمان کی طرف بھی دیکھیں، آپ کی خوشی میں شرکت کے لیے فرشتوں کا جمع غفیر بھی حاضر ہے، اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے غم میں آپ کے ساتھ روتے رہے۔ اس کے بعد سیدنا یعقوب علیہ السلام اپنے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام سے ملے۔ 40 سال بعد ہونے والی اس ملاقات نے باپ بیٹے کو ابدیدہ کر دیا۔ دونوں دیر تک ایک دوسرے کے گلے لگے رہے۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام اپنے خاندان کو لے کر اپنے دربار میں پہنچے اور سیدنا یعقوب علیہ السلام کو سہارا دے کر اپنے تخت شاہی پر بٹھایا، اور ان کے ارد گرد آپ کے 11 بھائی اور آپ کی سوتیلی ماں بھی بیٹھ گئیں۔ اس کے بعد شاہی آداب کے احترام میں سب نے سیدنا یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا۔ تفسیر یوسف میں لکھا ہے کہ یہ سجدہ تحیت تھا جو اس وقت جائز تھا جب سب کے سب حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے۔ تو اس کے بعد انہوں نے اپنے والد سے کہا کہ ابا جان، یہ پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا، اور بے شک مجھ پر احسان کیا کہ مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے آیا۔ اس کے بعد شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی کرا دی ہے۔ بے شک میرا رب جس کام کو چاہے آسان کر دے، بے شک وہی علم و حکمت والا ہے۔ یعنی میرے 11 بھائی ستارے ہیں، اور میرا باپ سورج، اور میری والدہ چاند ہے، اور یہ سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد بادشاہ مصر حضرت یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آیا اور اس نے ساری بادشاہت آپ کے حوالے کر دی۔ اس طرح بنی اسرائیل کو مصر میں حکومت مل گئی اور یہاں آباد ہو گئے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی باقی زندگی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ خوش و خرم گزاری۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام تقریباً 24 سال تک مصر میں رہے اور پھر ان کی وفات ہو گئی، جس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں ان کی وصیت کے مطابق فلسطین میں تدفین کیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی وفات کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے مزید 23 سال مصر پر حکومت کی۔ آپ نے 120 سال کی عمر میں وفات پائی۔ سیدنا یوسف علیہ السلام کے وصال کے بعد ان کی تدفین پر ان کے چاہنے والوں میں اختلاف پیدا ہو گیا۔ مصر کی عوام کا آپ کی محبت میں یہ عالم تھا کہ ہر کوئی چاہتا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے محلے میں دفن کیا جائے تاکہ ان کے محلے میں خیر و برکت رہے۔ آخر میں اہلیان مصر اس بات پر راضی ہوئے کہ آپ کو دریائے نیل میں دفن کیا جائے تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر مبارک کو چھو کر گزرے اور تمام مصر والے اس سے برکت حاصل کریں۔ اس لیے آپ کے جسم مبارک کو سنگ مرمر کے صندوق میں بند کر کے دریائے نیل میں دفن کر دیا گیا تھا۔ پھر 400 سال بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جب اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مصر چھوڑنے کا حکم دیا تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو حضرت یوسف علیہ السلام کی میت بھی اپنے ساتھ لے جانے کا حکم دیا، جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کا تابوت دریائے نیل سے نکال کر اپنے ساتھ فلسطین لے گئے، جہاں سیدنا یوسف علیہ السلام کے تابوت کو حضرت اسحاق علیہ السلام اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے برابر میں دفن کیا گیا۔ اس وقت آپ کا مزار مبارک فلسطین میں ہے۔ یہ تھا وہ قصہ جس کو اللہ تعالیٰ نے احسن القصص کہا۔ بے شک اس قصے میں تمام انسانوں اور بالخصوص مسلمانوں کے لیے بڑا سبق اور عبرت ہے۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہم سب کو دین سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی قدرت چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔